अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अफलात यतदब्बरून अल कुरान के साथ शाजिया मुज़म्मिल आपके साथ। जैसा कि आप सब जानते हैं कि आजकल हमारे जो भी एटमॉस्फेयर है, जो भी हमारा माहौल है, उसमें अपने बच्चों को लेकर चलना, उनकी परवरिश करना, उनको दीन की पूरी आगाही देना, ये बहुत ज़रूरी हो गया है। क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मफहूम के मुताबिक आखिरी वक्त जो होगा उसमें फितने बारिश की तरह बरसेंगे। इससे कोई भी घर, कोई भी जगह महफूज नहीं रह सकेगी सिवाय उन लोगों के जिन्होंने अल्लाह ताला के साथ रस्सी को थामा हुआ होगा, जो अल्लाह ताला के अहकामात के ऊपर पैरवी करेंगे, अल्लाह ताला के मुनकिरात से इनकार करेंगे और अल्लाह के दीन की आगही उनके पास होगी। अल्लाह से मदद भी मांगनी है बहुत ज़्यादा, और अल्लाह ताला से दुआ भी मांगनी है बहुत ज़्यादा कि अल्लाह ताला हमें, हमारे घर को इन फितनों से महफूज रखे, हमारी औलाद को, हमारी नस्लों को हिफाजत में रखे और दीन इस्लाम के ऊपर पूरा पाबंद रखे, इस्तकामत दे और बहुत ही ज़्यादा इसमें अल्लाह ताला हमारा मददगार हो। आमीन। अल्लाह ताला के लिए अपनी नियत को खालिस करके अपनी क्लास का आगाज करते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। ग्रामर में हमने देखा कि किसी भी इसम को जानने के लिए चार चीजों का मालूम होना बहुत ज्यादा जरूरी है, जिसमें पहली चीज हमने पढ़ी थी जिन्स, कि वो इसम मुजक्कर होगा या मुअन्नस होगा। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इसकी बहुत अच्छे तरीके से पहचान की। जिन लोगों को इस चीज का भी इल्म नहीं है वो हमारी पिछली रिकॉर्डिंग्स देख सकते हैं। दूसरी चीज जो आज हमने शुरू की है वो है अदद। किसी चीज को गिनने के लिए जो तरीकाकार इस्तेमाल किया जाता है उसको हम गिनती कहते हैं, और गिनती में उर्दू जबान में अदद दो तरह का होता है। एक वाहिद चीज होती है और दूसरी जमा, यानी हर चीज का वाहिद और जमा मौजूद होता है। लेकिन अरबी जुबान को जब हम देखते हैं तो उसमें ये इस्म के लिहाज से तीन तरह की जो है वो अदद की शक्लें पाई जाती हैं। पहला जो होगा वो वाहिद होगा, फिर उसके बाद दो के लिए एक अलहदा, एक काउंटिंग का एक अलहदा मखसूस नाम होता है जिसमें हम सिर्फ दो के अदद को गिनते हैं। हर चीज को डबल कर दिया जाता है तो इसको हम तस्निया या मुसन्ना कहते हैं। और फिर तीसरा जमा, गोया एक चीज हमें एक्स्ट्रा सीखनी पड़ेगी और वो होगा मुसन्ना। तो वाहिद ऐसा इसम जो एक चीज को जाहिर करे, तस्निया या मुसन्ना ऐसा इस्म जो दो चीजों को जाहिर करे, और फिर जमा ऐसा इस्म जो ज्यादा चीजों को, दो से ज्यादा चीजों को जाहिर करेगा। हम देखते हैं कि तस्निया बनाने का कायदा क्या है। हमारे पास कोई भी एक वाहिद इस्म मौजूद है और हम उस वाहिद इस्म से आसानी के साथ उसका तस्निया बना सकते हैं। वाहिद इस्म के आखिरी हर्फ जिसके ऊपर ज्यादातर तनवीन होगी उसको फतहा देनी है, जबर देना है, और फिर उसके बाद आनी का इजाफा कर देना है। इस अमल के करने से जो एक आवाज पैदा होगी वो आनी की होगी, और बस किसी भी हर्फ में ये आवाज, ये साउंड हमने याद रखनी है जो कि आनी की साउंड होगी। मिसालों में हम देखते हैं, इसकी मिसाल हम देखते हैं कि एक वाहिद हर्फ है किताब। अगर हम इसको मुसन्ना बनाना चाहें या हम इसके साथ मुसन्ना वाला अमल करें तो ये बन जाएगा किताबानी। देखिए, किताबुन, किताबानी। किताबुन एक किताब, किताबानी दो किताबें, यानी हमने आनी का इजाफा किया। ये हमें पता चल रहा है कि आनी की साउंड से अब दो का जिक्र है। इसी तरह लेफ्ट हैंड पे देखिए, इमराअतुन, इमराअतानी। इमराअतुन एक औरत, इमराअतानी दो औरतें। यहाँ पे हमें पता चला कि ये मोन्नस है, इमराअतुन मोन्नस है, और हमने इसकी गोल ताकि अलामत ताए मरबूता से भी अंदाजा लगा लिया कि ये मोन्नस है। जब हमने मोन्नस के लिए तस्निया बनाया तो आवाज आई तानी की, तो ये आवाजें जाहिर उनका जिन्स भी कर देंगी। अगर किसी मुसन्ना के सिगे में आनी की आवाज आ रही है तो वो मुजक्कर है, अगर किसी मुसन्ना के सिगे में तानी की आवाज आ रही है तो वो मोन्नस है।
قلم ایک قلم، قلمانی دو کلمے، یہاں سے پتہ چل گیا یہ مذکر ہے قلم۔ رجل ایک مرد، رجلانی دو مرد۔ ولد ایک لڑکا، ولدانی دو لڑکے۔ باب ایک دروازہ، بابانی دو دروازے۔ مسلم ایک مسلمان، مسلمت مسلمانی دو مسلمان یا دو فرما برداری کرنے والے۔ کافر ایک انکار کرنے والا، کافرانی دو انکار کرنے والے۔ مؤمن ایک مومن، ایک ایمان لانے والا، مؤمنانی دو ایمان لانے والے۔ منافق ایک منافقت کرنے والا، منافقانی دو منافقت کرنے والے۔ صالح ایک نیکی کرنے والا، صالحانی دو نیکیاں کرنے والے، دو نیکی کرنے والے۔ مشرکن ایک شرک کرنے والا، مشرکانی دو شرک کرنے والے۔ حسنون ایک بھلائی کرنے والا، حسنانی دو بھلائی کرنے والے۔ فاسقن ایک نافرمانی کرنے والا، فاسقانی دو نافرمانی کرنے والے۔ صادقن ایک سچ بولنے والا، صادقانی دو سچ بولنے والے۔ خالدن ایک ہمیشہ رہنے والا، خالدانی دو ہمیشہ رہنے والے۔ خاشعن ایک عاجزی کرنے والا، خاشعانی دو عاجزی کرنے والے۔ ساحرن ایک جادوگر، ساحرانی دو جادوگر۔ الہ ایک معبود، الہانی دو معبود۔ رسول ایک رسول، رسولانی دو بھیجے گئے رسول۔ غلام ایک غلام یا ایک لڑکا، دونوں کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ غلامانی دو لڑکے یا دو غلام۔ عم ایک چچا، عمانی دو چچا۔ خالون ایک خالہ، خالانی دو خالائیں، خالون ایک خالو، خالانی خالو، اور خالانی دو خالو۔ اچھا، یہ خالون ماموں کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، بالکل اسی طرح جیسے خالو اسی طرح ماموں۔ اخون ایک بھائی، اخوانی دو بھائی، اخوانی دو بھائی۔ مشرقون ایک مشرق، مشرقانی دو مشرقیں۔ ابن ایک باپ، اباوانی دو باپ۔ یہاں ہم نے سارے مذکر دیکھے، مذکر کا قاعدہ آنی کی ساؤنڈ، مذکر کی آواز۔ اب ہم دیکھ رہے ہیں مونس۔ کسی بھی مونس اسم کو جب ہم تثنیہ بنائیں گے تو وہ سیم قاعدے سے آنی کا اضافہ ہوگا، لیکن چونکہ مونس اسم کی علامت ہی اینڈ پر تا ہے، تائے مربوطہ یا ساکن تا، تو ہم آواز جو پہچان سکیں گے وہ ہوگی تانی کی۔ امرأتن امرأتانی ایک عورت، امرأتانی دو عورتیں۔ شجراتن ایک درخت، شجراتانی دو درخت۔ جنتن ایک گھنا باغ، جنتانی دو گھنے باغ۔ بنتن ایک لڑکی، بنتانی دو لڑکیاں۔ ساعتن ایک گھڑی، ساعتانی دو گھڑیاں۔ مسلماتن ایک مسلمان یا ایک فرما برداری کرنے والی، مسلمتانی دو فرما برداری کرنے والیاں۔ کافراتن ایک انکار کرنے والی، کافرتانی دو انکار کرنے والیاں۔ مؤمناتن ایک ایمان لانے والی، مؤمنتانی دو ایمان لانے والیاں۔ منافقتن ایک منافقت کرنے والی، منافقتانی دو منافقت کرنے والیاں۔ صالحتن ایک فرما برداری کرنے والی، صالحتانی دو فرما برداری کرنے والیاں۔ مشرکتن ایک مشرک، مشرکتانی دو مشرکیں یا دو شرک کرنے والیاں۔ مشرک کا مطلب شرک کرنا ہے، تو اس وجہ سے کچھ بھی آپ دونوں میں سے لگا سکتے ہیں۔ حسناتن ایک نیکی کرنے والی، ایک بھلائی کرنے والی، حسناتانی دو بھلائی کرنے والیاں۔ فاسقاتن ایک نافرمانی کرنے والی، فاسقاتانی دو نافرمانی کرنے والیاں۔ صادقاتن ایک سچ بولنے والی، صادقاتانی دو سچ بولنے والیاں۔ خالداتن ایک ہمیشہ رہنے والی، خالدتانی دو ہمیشہ رہنے والیاں۔ خاشعتن ایک عاجزی کرنے والی، خاشعتانی دو عاجزی کرنے والیاں۔ ساحرتن ایک جادوگرنی، ساحرتانی دو جادوگرنیاں۔ آیتن ایک نشانی، آیتانی دو نشانیاں۔ عینن ایک آنکھ، عینانی دو آنکھیں۔ یہ عین جو ہے یہ چشمے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، اگر ایک چشمہ ہوگا تو عینن ایک چشمہ، عینانی دو چشمے۔ دارن ایک ٹھکانہ یا گھر، دارانی دو ٹھکانے۔
अम्मातुन एक फूफी, अम्मातानी दो फूफियां, खालतुन एक खाला, खालतानी दो खालाएं, उख्तुन एक बहन, उख्तानी दो बहनें, मगरिबुन एक मगरिब, मगरिबानी दो मगरिबें, उम्मुन एक माँ, उम्मानी दो माएं। यहाँ पे हम देखते हैं कि आपने इस पूरे लेसन में देखा कि इस्म चाहे वो जात था चाहे वो सिफ थी, इसमें मुजक्कर और मोनस दोनों के तस्निया बनाने के कायदे में कोई फर्क नहीं है। सेम आनी की साउंड लगने के बाद कोई भी इसम जो वाहिद होगा हम उसको मुसन्ना बना सकते हैं। पहचान हम इस तरह कर सकते हैं कि अगर वो आनी की साउंड दे रहा है तो मुजक्कर है, और अगर वो तानी की साउंड दे रहा है तो वो मोन्नस है। गोया आज का हमारा लेसन अदद की पहला टॉपिक, किसी भी अदद को तस्निया बनाने का कायदा, वाहिद इसम के आखिरी हर्फ को फतहा देकर आनी की साउंड का इजाफा कर दिया जाता है। इंशाल्लाह ताला आगे हम देखेंगे कि जमा को किस तरीके से हम बनाते हैं, किसी भी वाहिद इसम से जमा का कायदा क्या होगा और क्या इनमें कोई फर्क भी होगा। ये चीजें हम इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट चैप्टर में देखेंगे। अल्लाह हम सब के लिए बहुत सारी आसानियां करे। किसी ने अभी तक चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो जरूर करिए, क्योंकि ये आपके लिए भी सदका जारिया है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।